बचाई इसने हयात मेरी, बनी इसी से है बात मेरी। ये रास्ता मेरी नजात का है। खुदावंद मसीह यसू के खूबसूरत जलाली और बाबरकत अजीम नाम में आप सब बहन भाइयों को सलाम। मेरे अजीजों, आज हम बात करने जा रहे हैं किताब हयात के बारे में, बुक ऑफ लाइफ के बारे में। बुक ऑफ लाइफ क्या है, किताब हयात क्या है, खुदा का पाक कलाम इसके बारे में हमसे क्या बयान करता है, इसमें किन लोगों के नाम होंगे और जिनके नाम नहीं होंगे उनका अंजाम क्या होगा, हम इसके बारे में सीखते हैं। पहले हम पुराना अहदनामा में इसके बारे में पढ़ते हैं कि जो पुराने जो मुकद्दस अंबिया थे वो इनके बारे में क्या कहते हैं। तो हम खुरूज की किताब उसका 32 बाब और उसकी 32 से 33 आयत को पढ़ेंगे। और अब अगर तू इनका गुनाह माफ कर दे तो खैर, वरना मेरा नाम उस किताब में से जो तूने लिखी है मिटा दे। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि जिसने मेरा गुनाह किया है मैं उसी के नाम को अपनी किताब में से मिटाऊंगा। मेरे अजीजों, यहाँ पे मुकद्दस मूसा एक खास किस्म की किताब की बात कर रहे हैं और कहते हैं, जब बनी इसराइल की शिफायत कर रहे हैं तो कहते हैं कि अगर खुदावंद आपने इनका गुनाह माफ नहीं करना तो अपनी किताब में से मेरा नाम मिटा दे। इसका मतलब है कि मुकद्दस मूसा का नाम किताब हयात में दर्ज था और मुकद्दस मूसा ने कहा कि अगर आप इनके गुनाह नहीं माफ करते तो आप मेरा नाम किताब हयात में से मिटा दें। लेकिन खुदावंद ने एक बड़ी खास बात कही, उन्होंने कहा कि जिन्होंने मेरा गुनाह किया है मैं उन्हीं का नाम किताब हयात में से मिटाऊंगा। इसका मतलब है मेरे अजीजों कि जो लोग दुनिया में पैदा होते हैं उनका नाम बुक ऑफ लाइफ में है, लेकिन जब वो अपनी जिंदगी को तब्दील नहीं करते, खुदा पर ईमान नहीं रखते, अच्छे काम नहीं करते, तो उनका नाम मिट भी जाता है। इसी तरह हम खुदा के पाक कलाम में से मुकद्दस दाऊद ने जो ज़बूर 69 और उसका 28 आयत को पढ़ेंगे, मुकद्दस दाऊद भी यहाँ पे किताब हयात का जिक्र कर रहे हैं। ज़बूर 69 69 ज़बूर और उसकी 28 आयत को हम पढ़ेंगे। उनके नाम किताब हयात से मिटा दिए जाएं और सादकों के साथ मंदरज ना हो। जो सच्चे लोग हैं, जो सादिक हैं, उनके नाम किताब हयात में दर्ज हैं, और जो सादिक नहीं, जो अच्छे काम नहीं करते, उनके नाम किताब हयात से मिटा दिए जाते हैं। आए हम अब चलते हैं कि ये किताब हयात है क्या, इसके बारे में सीखते हैं। हम मुकाशफा 20 बाब और उसकी 12 आयत से सीखेंगे खुदा के पाक कलाम में से। फिर मैंने छोटे बड़े सब मुर्दों को उस तख्त के सामने खड़े हुए देखा। अब यहाँ पे बात हो रही है फाइनल जजमेंट की। 20 बाब मुकाशफा का और उसकी 12 आयत में लिखा है कि छोटे बड़े सब मुर्दों को मैंने उस तख्त के सामने खड़े हुए देखा। किसके तख्त के सामने? उस सफेद तख्त के सामने जिसपे खुदा बाप बैठे हुए हैं। अब सब मुर्दे जो हैं, खा वो छोटे हैं खा वो बड़े हैं, उस तख्त के सामने खड़े हैं। और कलाम पाक बयान करता है, फिर एक और किताब खोली गई, यानी किताब हयात, और जिस तरह उन किताबों में लिखा हुआ था उनके अमाल के मुताबिक मुर्दों का इंसाफ किया गया। यानी कि यहाँ पे एक स्पेशल बुक है किताब हयात, और उसके अलावा भी बुक्स हैं जिनके अंदर उनके अमाल के मुताबिक उनका इंसाफ किया गया। यानी कि जो दूसरी किताबें हैं जो आप अच्छे और बुरे काम करते हैं उन किताबों में दर्ज किए जाते हैं, लेकिन जब उन किताबों के मुताबिक आपने अच्छे काम किए हैं, बुरे काम किए हैं, आपका इंसाफ किया जाएगा। तो फिर उसके बाद एक और किताब खुलेगी जिसके बारे में लिखा है, यानी किताब हयात। फिर एक और किताब खोलेगी यानी किताब हयात, और जिस तरह उन किताबों में लिखा हुआ था उनके अमाल के मुताबिक मुर्दों का इंसाफ किया गया। और मेरे अजीजों, किताब हयात और बाइबल मुकद्दस बयान करती है 15 आयत में, अगर मुकाशवा 20 बाब 15 आयत को हम पढ़ें तो लिखा है, और जिस किसी का नाम किताब हयात में लिखा हुआ ना मिला वो आग की झील में डाला गया। जिस किसी का नाम किताब हयात में लिखा हुआ ना मिला, यानी किताब हयात जो है
یہ ان سب بک سے ڈیفرنٹ ہے۔ پہلے تو آپ کا انصاف کیا جائے گا کہ آپ نے کیا اچھا کیا، کیا برا کیا، وہ لکھا جا رہا ہے۔ آپ جو کر رہے ہیں وہ لکھا جا رہا ہے، لیکن اس کے بعد بائبل مقدس مکاشفہ 20 باب 15 آیت میں بیان کرتی ہے، اور جس کسی کا نام کتاب حیات میں لکھا ہوا نہ ملا وہ آگ کی جھیل میں ڈالا گیا۔ یعنی کہ جس کا نام کتاب حیات میں نہیں، خواہ اس نے اچھے کام کیے ہیں خواہ برے کام کیے ہیں، وہ کدھر ڈالا گیا؟ آگ اور گندک سے جلنے والی جھیل میں۔ اب مقصد کیا ہے کتاب حیات کا؟ یہ کتاب حیات کس کے پاس ہے؟ کون نام درج کرتا ہے اور کون نام اس میں سے مٹاتا ہے؟ اس کے بارے میں ہم سٹڈی کرتے ہیں مکاشفہ اس کا 13 باب اور اس کی 8 آیت۔ مکاشفہ 13 باب اور اس کی 8 آیت، اور زمین کے وہ سب رہنے والے جن کے نام اس برہ کی کتاب حیات میں لکھے نہیں گئے جو بنائے عالم کے وقت سے ذبح ہوا ہے، اس حیوان کی پرستش کریں گے۔ بک آف لائف کس کی کتاب ہے؟ خداوند یسوع مسیح کی کتاب ہے۔ جب آپ مسیح یسوع کو قبول کرتے ہیں، آپ کا نام جو ہے اس میں درج ہے، لیکن جب آپ مسیح یسوع کو قبول نہیں کرتے تو آپ کا نام کتاب حیات میں سے مٹا دیا جاتا ہے، اور جس کا نام کتاب حیات میں سے مٹا دیا جائے گا اس کو آگ اور گندک سے جلنے والی جھیل میں ڈالا جائے گا۔ یہ کتاب حیات برہ کی کتاب حیات ہے۔ اسی کے بارے میں ہم اور سیکھیں گے مکاشفہ کی کتاب اس کا 5 باب اور اس کی مکاشفہ اس کا 3 باب اور اس کی 5 آیت سے ہم خدا کے پاک کلام میں سے پڑھیں گے۔ جو غالب آئے اسے اسی طرح سفید پوشاک پہنائی جائے گی، اور میں اس کا نام کتاب حیات سے ہرگز نہ کاٹوں گا، بلکہ اپنے باپ اور اس کے فرشتوں کے سامنے اس کے نام کا اقرار کروں گا۔ جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح بیان کرتے ہیں کہ جو غالب آئے گا میں اس کا نام کتاب حیات سے ہرگز نہ کاٹوں گا، اور اپنے باپ کے سامنے اور اس کے فرشتوں کے سامنے میں اس شخص کا اقرار کروں گا۔ میرے عزیزو، جب ہم مسیح یسوع کو قبول کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر گناہ کرتے ہیں اور گناہ میں مبتلا ہو کر اپنی جو تبدیل شدہ زندگی ہے اس میں قائم نہیں رہتے، بلکہ ہماری وہ ساری چیزیں جو پرانی انسانیت ہے ہم اس کے مطابق ہی چلتے ہیں، ہم اس کے مطابق ہی انہی کاموں کو ریپیٹ کرتے ہیں، تو پھر ہمارا نام جو ہے وہ برہ کی کتاب حیات میں سے کاٹ دیا جاتا ہے، اور جس کا نام کاٹ دیا جائے گا وہ بلا امتیاز آگ اور گندک سے جلنے والی جھیل میں ڈالا جائے گا۔ لیکن جب آپ غالب آتے ہیں، آپ ان سب چیزوں پر عمل کرتے ہیں جو خداوند یسوع مسیح نے فرمائی ہیں، جو مسیح یسوع نے بیان کی ہیں، جس کے بارے میں انہوں نے حکم دیا ہے، جب آپ ان سب چیزوں کے بارے میں ان پر عمل کرتے ہیں پورے دل و جان سے، تو آپ کا نام کتاب حیات میں درج رہتا ہے۔ اور جن کا نام کتاب حیات میں درج ہے وہ کیا کریں گے؟ جب خداوند یسوع مسیح آئیں گے تو سب مقدسین اس کے ساتھ آئیں گے، اور وہ بیٹھ کر کیا کریں گے؟ لوگوں کا انصاف کریں گے۔ میرے عزیزو، کتاب حیات ایک مسیحی کی زندگی میں بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ آپ اس بارے میں سوچیں کہ جب آپ نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا تو کیا آپ پرانی زندگی میں چل رہے ہیں کہ نئی زندگی میں چل رہے ہیں؟ اگر تو پرانی زندگی میں ہے تو جب تک آپ زندہ ہیں آپ کے پاس چینج کا موقع ہے، جب تک آپ زندہ ہیں آپ کے پاس یہ موقع ہے کہ آپ اپنا نام کتاب حیات میں مسیح یسوع کے احکامات پر عمل کر کے قائم رکھ سکتے ہیں۔ لیکن جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے پاس کوئی امید نہیں ہوتی۔ جب تک آپ زندہ ہیں آپ کے پاس امید ہے، کیونکہ خداوند مسیح یسوع نے فرمایا، راہ، حق اور زندگی میں ہوں، میرے وسیلے کے بغیر کوئی باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ یہ برہ کی کتاب حیات ہے، یہ برہ کے پاس ہے۔ جو اس کے ساتھ چلتے ہیں، جو اس کے ساتھ رہتے ہیں، ان کے نام درج ہیں، لیکن جو اس سے بے وفائی کرتے ہیں اس کے نام کاٹ دیے جاتے ہیں۔ خدا آج کے کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ تھینک یو ویری مچ۔